तमाम नाज़रीन को प्यार भरा सलाम। उम्मीद है कि आप सभी खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, 2023 के आम इंतखाबात अब बड़े पैमाने पर जोर शोर पकड़ चुके हैं और तेलंगाना रियासत 9.5 साल हो चुकी है यहाँ पर कायम हो चुकी है। और इस बार 2023 में बड़ा ही कांटे का टक्कर नजर आ रहा है, क्योंकि 9.5 साल की एक तरफा हुकूमत है कि जिस तरीके से टीआरएस से बीआरएस बनने वाली हुकूमत जो आज बरसे इख्तिदार रही और तेलंगाना के अंदर तरक्याती काम किए हैं। अब दूसरी तरफ अगर देखें तो गुज़िश्ता 50 से 60 साल हुकूमत करने वाली कांग्रेस भी अब यहाँ पर एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। अगर देखा जाए, अगर 50 से 60 साल अगर आप हुकूमत करते हैं, फिर उसके बाद आपको नाकामी मिलती है, फिर एक बार यहाँ कामयाबी हासिल करने के लिए आप जो कोशिश कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके अंदर खामी की वजह से आप गुज़िश्ता में फेल हुए हैं। तो अब इस बार तेलंगाना में फिर दोबारा या फिर कार चलेगी या फिर हाथ को लोग हाथ देंगे। तो इन तमाम हालात का जायजा लेने के लिए हमारा उर्दू मीडिया फेडरेशन तमाम आला सीनियर ओहदेदारों से भी मुलाकात का सिलसिला जारी रखा हुआ है और आज भी खास मुलाकात के जरिए तेलंगाना जिस तरीके से नंबर 1 कहा जा रहा है और तेलंगाना को जिस तरीके से नुमाया मकाम हासिल हो रहा है, उसके तेलंगाना के वज़ीर दाखिला जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब आज हमारे साथ खास मुलाकात प्रोग्राम में है। मैं उनका आज के खास मुलाकात प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कीमती वक्त दिया ताकि हम आज के अहम मुद्दों पर आपसे बात कर सकें। तो चलिए, सबसे पहले मैं हमारे वज़ीर दाखिला जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब से मुबारकबादी के साथ ये अपनी बात का आगाज करूंगा कि आपको वज़ीर दाखिला से कबल नायब वज़ीर आला का ओहदा दिया गया। तो मैं सबसे पहले आपकी सियासी मैदान से इस बात को शुरू करूंगा। जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब, आपसे सबसे पहले ये सवाल है कि आपका जो सियासी कैरियर है, यानी आप तेलंगाना के बनने के बाद लोगों के दरमियान आए हैं, तो इससे कबल आपका सियासी मैदान से क्या ताल्लुक है? अब्दुल्ला साहब, सबसे पहले आपके नाज़रीन को मेरा आदाब अर्ज करना चाहता हूँ। और दूसरी बात, आपने जो सवाल किया, मैं पहले किसी पार्टी में नहीं था। 2001 में तेलंगाना पार्टी कायम हुई, उससे पहले केसीआर साहब ने अपने ओहदे को इस्तीफा दिया था। वो मिनिस्टर थे, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे, डिप्टी स्पीकर थे। वो फिर से तेलंगाना तहरीक शुरू करने की बात की थी। मैंने अखबार में पढ़ा, मैं खुद जाके केसीआर साहब से मिला और कहा कि मैं भी तेलंगाना चाहता हूं, क्योंकि तेलंगाना अवाम के साथ बड़ी नाइंसाफी है जी। जब केसीआर साहब ने कहा आइए महमूद भाई आप भी हमारे साथ जुड़ जाइए, मैं जुड़ के आया उनके साथ। कुछ दिन के बाद पार्टी का क़याम अमल में आया। जब से सीएम साहब के साथ हूँ और सीएम तेलंगाना तहरीक में उनके साथ जुड़ा रहा। तेलंगाना हासिल हुआ 14 साल की जद्दोजहद के बाद, और केसीआर साहब ने मुझे पहली बार डिप्टी चीफ मिनिस्टर का ओहदा दिया, रेवेन्यू मिनिस्टर दी, और फिर सेकंड टाइम में होम मिनिस्टर का ओहदा दिया। मैं सीएम साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और मैंने अपने फ़राइज़ अंजाम देने में कोई कोताही नहीं की है। हमेशा पार्टी की लॉयल्टी में रहता हूँ और मुझे फ़ख्र है। लीडर तो बहुत होते हैं दुनिया में, बहुत से लोग बड़े बड़े ओहदों पे जाते हैं। मेरे हिसाब से हिंदुस्तान में नंबर 1 कोई लीडर है, सेकुलर लीडर है और मुसलमानों को चाहने वाला कोई लीडर है तो वो केसीआर साहब। केसीआर साहब यकीनन पॉलिटिक्स में बहुत से सीनियर है, मगर उन्होंने हमेशा एक बात कहा करते हैं, जो भी लोग पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं आइए, ज़रूर वेलकम, मगर उनको 2 लोगों से बड़ी मोहब्बत होना चाहिए। 2 बातों में बताते हो, एक तो अपने वतन से मोहब्बत होना चाहिए, दूसरी वतन में बसने वालों के साथ मोहब्बत होना चाहिए। बराबर। दुनिया आज के ज़माने में लोग सियासत का इस्तेमाल कर रहे हैं, मज़हब की बुनियाद पर कर रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों की तरक्की रुकी है, मुल्क की तरक्की रुकी है। मगर केसीआर साहब सारे कौमों को एक साथ देखते हैं। पुराने लोग कहा करते थे, निज़ाम हमेशा कभी कभी कहा करते थे, हिंदू और मुसलमान मेरे 2 आंख हैं। मैं समझता हूँ उसी के नुक्ते नज़र से आज बादशाह तो बादशाह होते हैं, चीफ मिनिस्टर भी बादशाह से कम नहीं होते। अक्सर आपका एक मशहूर कलाम और एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि नंबर 1 तेलंगाना के केसीआर नंबर 1। तो किस वजह है कि क्या इनकी नज़र में वाकई जो इस तरह से आप कह रहे हैं कि हिंदू मुसलमान को वो 2 नज़रिया नहीं बल्कि एक नज़र समझते हैं, तो इसकी वजह से आप नंबर 1 का मकाम दे रहे हैं? अब्दुल्ला साहब, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप एक अच्छे सहाफ़ी है, स्मार्ट आदमी है, आप बताइए 2014 से पहले फिसादात क्यों नहीं रुके? जी, बड़ा सवाल। हिंदुस्तान तो 1947 में आज़ाद हुआ, 1948 में इस तेलंगाना स्टेट को इंडिया में जम किया गया। जब से लेकर 2014 तक फिसाद रुका क्या? बताइए आप, किसी के दौर में रुका क्या? चाहे वो तेलुगु देशम 18 साल हुकूमत की, ये बड़ी अहम बात है।
कांग्रेस 50 साल हुकूमत की, तेलंगाना स्टेट इतनी पुरअमन है, हैदराबाद खास तौर से। आप देखिए रात का टाइम ऐसा होता था, कुछ गलियां थे, आप भी जानते हैं, बराबर। कुछ लोग मुसलमान भाई नहीं जाते थे, कोई गलियों में हिंदू भाई नहीं आते थे रात का टाइम। और हमारे आज के टाइम पे देखिए बुर्कापोश खवातीन रात के 1 बजे 2 बजे भी वो गलियों में से आसानी से गुजरते हैं, ये बात सही। और किसी किस्म का डर खौफ नहीं है। आज ये डर खौफ निकालने वाला कोई लीडर तो केसीआर साहब जी। जिस तरीके से, चलिए, बहुत ये बात अहम है कि 2014 के बाद से अब तक कोई फिसादात नहीं हुए, ये तो हम भी मानते हैं, क्योंकि जब कोई रियासत के अंदर कोई हिंदू मुस्लिम का जब फिसाद छिड़ता है तो अमीर रह ही जाते हैं, उनकी और भी मजीद तरक्की चलती है, लेकिन एक गरीब अफराद, एक शख्स के ऊपर बहुत बड़ा इसका वजन पड़ता है, 6 माह वो पीछे हो जाता है, 1 साल पीछे हो जाता है। यहाँ केसीआर साहब के लिए ये बात वाकई बहुत अच्छी है कि इन्होंने यहाँ पर अपना जो वायलेंस होने वाले वाकयात है, कर्फ्यू वगैरह जैसे मामलात को बहुत ही अच्छा रखा। अब आपको लेकर एक सवाल करते हैं, जब से आपको होम मिनिस्ट्री का भी एक ओहदा दिया गया, और बड़ी अच्छी बात है कि केसीआर साहब कैबिनेट में एक मुसलमान को एक अच्छे ओहदे पर फाइज किया, तो क्या जब से आपको होम मिनिस्ट्री का जो ओहदा दिया गया, तब से आपने मुसलमानों का क्या फायदा किया? देखिए साहब, इसमें हिंदू और मुसलमान नहीं होते लैंड ऑर्डर में। जी। लैंड ऑर्डर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर बिला मजहब व मिल्लत इंसाफ देना पड़ता है। जी। मैंने मुकम्मल इंसाफ दिया है, मुसलमान हो हिंदू हो। जी। ये जब भी जो लोग मेरे पास आते हैं, मेरे को जितना मुसलमान चाहते हैं उतना हिंदू भी चाहते हैं। जी। आप कभी भी बाहर सर्वे कर लीजिए, आप तो जर्नलिस्ट है, मेरे घर के दरवाजे के खट पर कोई भी आ जाता है, 100% उसके साथ इंसाफ करता। मैंने कई बार हमारे डीजी और कमिश्नर से किसी इंसाफ के मामले में कोताही की हुई तो मैंने कहा कि मैं 1 मिनट में इस्तीफा दे दूंगा, क्योंकि मुझे जो सीट दी गई है ये इंसाफ की सीट दी गई। मेरा काम है इंसाफ दिलाना। जो मासूम लोग आते हैं, मजलूम लोग आते हैं, उनकी मदद करना मेरा फर्ज है। मैंने पूरा 5 साल के अंदर मुकम्मल तरीके से केसीआर साहब ने मुझे जो ओहदा दिया गया उसे इंसाफ के लिए इस्तेमाल किया, और केसीआर साहब के जो तवक्कुआत थे अमन के, उसे पूरा का पूरा करने की कोशिश की। और ये डेफिनेट आज तेलंगाना स्टेट यकीनन इंडिया में नंबर 1 स्टेट है अमन के लिए। मैं नहीं कह रहा हूँ, आप जाके पूरे जो अदर स्टेट के लोग जो मेरे पास आते हैं, जब घूमने के बाद मुझसे मिलते हैं, मिलके कहते हैं कि होम मिनिस्टर साहब हम आके यहाँ 4 दिन हुआ है। गुजरात से कुछ लोग आए थे परसों, वो कह रहे थे कि हम देखने के बाद बड़ा ताजुब हुआ, हम शमशाबाद जा रहे थे तो लोग मोटरसाइकिल पे अपनी बीवी को बिठाकर आ रहे थे, उसके गले में 10 तोले 15 तोले सोना था। अरे हमारे पास तो हाथ में अंगूठी बेच के औरत बाहर नहीं जा सकती रात का टाइम। गुजरात के इलाके में, हाँ, जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर का इलाका है, तो उन लोगों ने कहा कि यहाँ पर इतना अमन है तो डेफिनेट है पूरे हिंदुस्तान में सबसे कहीं अमन है तो हमारे स्टेट के अंदर है, क्योंकि हमारे सीएम साहब बहुत स्टिक है। लेकिन मेरा जो सवाल इसके अंदर ये था, मुसलमान यानी आपको जो पर्टिकुलरली मुसलमान होने के नाते ये ओहदा दिया गया, तो इसमें एक सवाल ये बनता है कि बहुत सारे मुसलमान भी आपकी एक सूरत होने की वजह से अपने अपने यानी ओहदे हासिल करने के लिए आपके सामने बिल पेश किए, यानी रिप्रेजेंट हुए, दरखास्तें दी कि ताकि वो भी पुलिस के महकमे में शामिल हो सके। लेकिन कई मरतबा ऐसा सुनने में आया कि बहुत सारे मुसलमानों को पुलिस के महकमे में दाखिला नहीं दिया गया। ऐसा रहता ये नहीं है कि चीफ होम मिनिस्टर के हाथ में नहीं रहता कि किसको भी मुलाजिमत दी जाए। जी। हमारे पास बाज़ाब्ता मुलाजिमत के लिए एक कमीशन बैठा रहता है। जी। वो एग्जाम्स लेते हैं, उसके लिए अच्छे तरीके से आप एग्जाम जो पास करते हैं, जैसा पुलिस में परसों 17,000 लोगों का अपॉइंट किया गया, उसके लिए रिक्रूटमेंट बोर्ड है हमारे पास। उसने जो क्वेश्चन दिया उसके बाद आंसर देने के बाद उसकी ट्रेनिंग के अंदर वो सक्सेस होते हैं। उनकी हाइट होना चाहिए, उनकी पर्सनैलिटी होना चाहिए, उनकी नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद वो उनको जॉब दिया जाता है। जॉब मेरे हाथ में नहीं रहता। अगर कोई मुसलमान आ गया कि मुझे पुलिस में जॉब दिया जाए, ये नामुमकिन है। कोई हिंदू भी अगर होम मिनिस्टर होता वो भी नहीं दे सकता। तेलंगाना स्टेट बनने के बाद सीएम साहब ने जिस तरह रूल्स पास किए, जिस तरह सिस्टमेटिक काम कर रहे हैं, उसमें कोई रिकमेंडेशन नहीं रहा। हाँ, मुसलमान आते हैं मेरे पास, डेफिनेट आते हैं, मैं बहुत काम करता हूँ। मुसलमान का कोई भी मुस्लिम तकलीफ में आता है, मेरे पास जब आता है मैं ओपनली उनके लिए काम करता हूँ, इसलिए कि मैं एक ही होम मिनिस्टर हूँ, एक ही मुस्लिम मिनिस्टर हूँ। हमारे अलावा और कई हिंदू मिनिस्टर्स हैं जहाँ पर हिंदू सिख दूसरे भाई जा सकते हैं। मेरे पास जो अकलियतें आते हैं, तकलीफों का मैं सभी का मिनिस्टर हूँ, पर उनकी तकलीफ दूर करने की पूरी कोशिश करता हूँ। जी, जिस तरीके से आप वजारत दाखिला यानी होम मिनिस्ट्री एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। स्टेट को अगर पूरा मन रखना है तो होम मिनिस्टर के हाथ में होता है। तो यहाँ अक्सर ऐसा होता है कि आपने एक फ्रेंडली पुलिस का नाम दिया, और फ्रेंडली पुलिस में अक्सर ऐसे शिकायतें मौसूल आप तक भी हुई,
اور جو کئی مرتبے میڈیا کے اندر بھی وہ شکایتوں کو لے کیا گیا، تو وہ شکایتیں یہ ہیں کہ تھوڑا سا نظریات جو ہے پولیس کے فرینڈلی پولیس نہیں ہے بلکہ غنڈہ گردی کے لحاظ سے وہ چلتی ہیں۔ اس بار آپ سے کئی مرتبہ تیقن کی بھی بات آئی تھی، لیکن اس معاملے پہ کئی قتل و غارت گری کے معاملات بھی پیش آئے ہیں، کافی آپ نے سنبھالا، بہت اچھی بات ہے، لیکن کئی ایسی ذہنیت والے افراد ہیں جو پولیس اسٹیشن کے اندر مسلمانوں کے ساتھ، خاص طور پر اس لیے مسلمان کا نام لے رہا ہوں کیونکہ ایک آپ کا وزارت جڑا ہوا ہے، اسی لیے تو ان کے تعلق سے آپ کیا کہیں اس بارے میں؟ دیکھیے، آپ سے جو بات آپ کے پاس آپ تک جو آئی ہے، ہمارے آفیسر بہت اچھے ہیں، پولیس آفیسر اچھے ہیں۔ ہو سکتا ہے نیچے لیول پہ کوئی کانسٹیبل ہو یا کوئی ہوم گارڈ ہو کسی کے ساتھ زیادتی کر لے، مگر ایسی کوئی شکایت ہم خود لوگوں سے کہتے ہیں کہ آپ اگر نیچے کوئی تکلیف ہوئی تو اوپر تک آئیے۔ اور ہمارے جو پولیس ڈپارٹمنٹ کے جو آئی پی ایس آفیسرس ہیں ان کا رویہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ فرینڈلی پولیس کی جو بات کر رہے ہیں، پہلے کی گورنمنٹ بھی کئی پولیس ڈپارٹمنٹ، مائتری ڈپارٹمنٹ، یہ ڈپارٹمنٹ سے مدد دیتے تھے، مگر پولیس فرینڈلی ہونے کے بعد ساتھ ہی ساتھ ہم نے جتنا پی ٹی ایٹ بک کر کے لوگوں کو گنڈوں کو اندر ڈالا ہے، اندازہ نہیں کر سکتے آپ اتنے لوگوں کو اندر ڈالا ہے۔ ایسا فرینڈلی کس کے ساتھ ہے؟ جو جنٹل مین اس کے ساتھ فرینڈلی ہے۔ جو روڈی کے ساتھ فرینڈلی کہاں رہ سکتی بتائی، انہیں تو سب سے سخت سزا دینا چاہتے ہیں۔ وائٹ کالر والے کے ساتھ فرینڈ ڈیفینیٹ وائٹ کالر کے ساتھ ہے۔ جو آدمی وائٹ کالر ہے وہ چاقو نہیں چلا سکتا، جھگڑا نہیں کر سکتا، گالی نہیں دے سکتا، اس کے لیے فرینڈلی پولیس ہے۔ اور دوسرے لوگوں کے لیے فرینڈلی نہیں ہے پولیس۔ ہاں، اگر کوئی اچھا ہونا چاہتا ہے، ایک آدمی برا تھا مگر آج کے بعد جیل کو جا کے آنے کے بعد اسے اچھی زندگی گزارنا چاہتا، ڈیفینیٹ اس کو پولیس جو ہے ایک سپورٹ کرتی ہے کہ سول مین بن کے زندگی گزارے۔ پر پولیس کبھی بھی ان بدماشوں کے ساتھ فرینڈلی نہیں رہتی ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں، میڈیا والے کچھ کہہ دیتے، مگر پولیس کے دل میں جو رہتا ہے ایسے لوگوں کو کچل دیا جاتا ہے جو معصوم عوام پہ ظلم کرتے ہیں۔ ایک اہم سوال، کل ایک پیپر میں ایک بہت بڑا مسئلہ اٹھایا گیا کہ کے سی آر آنے والے وقت میں جب اقتدار میں آ جائیں گے تو دینی مدارس کو ابھی سے نوٹسیں جاری کر دی گئی اور آنے والے وقت 2024 میں آذان کی پابندی بھی لگائی جائے گی، تو کیا یہ حقیقت ہے یا ایسی کوئی ذمہ داری آپ لے سکتے ہیں؟ صاحب، یہ میں آپ سے پوچھتا ہوں عبداللہ صاحب، یہ اس بات ممکن ہو سکتی کیا؟ میں آپ سے ایک بات بتاتا ہوں، آج کی نہیں بتاتا ہوں، 20 سال پرانی بات بتاتا ہوں۔ جب کے سی آر صاحب موومنٹ میں کام کرتے تھے، موومنٹ چلاتے تھے، ہمیشہ اپنی تقریر میں ایک بات کہا کرتے تھے کہ ہمارے گھر میں ایک روم ہوا کرتا تھا۔ اس زمانے میں لوگ جو ہے جو آفیسرز ہوتے تھے یا ان کے کے سی آر صاحب کے فادر کے دوست ہے، جب آتے تو نماز کا جب ٹائم ہوتا تو میری ماں خود کمرے میں پوچھا مار کے صاف کرتی تھی اور وہاں جانماز بچھاتی تھی اور رحال اور قرآن میری ماں خود رکھتی تھی اور وضو کا پانی کا اہتمام کرتی تھی۔ کے سی آر صاحب کے اسے سیکولر لیڈر آپ ہندوستان میں بتا دیجئے، وہ بچپن سے اسلام کے بارے میں جانتے ہیں۔ اور یہ جو افواہ ہے، یہ جو دینی مدارس کے معاملے میں جو نوٹس کی بات آئی ہے، وہ ایک سروے نوٹس ہے، وہ ہمارے سے نہیں ہے، چائلڈ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ، وہ سینٹرل گورنمنٹ والے ان سے فیگرز مانگتے رہتے ہیں۔ اور میں آپ کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں دینی مدارس کے جتنے ذمہ دار لوگوں کو کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ یہ ایک انسان کا جو سر کے اندر بال ہوتا نا، بال کا تھکنس کتنا رہتا نہیں کہ برابر، اتنا بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ دینی مدارس کی حفاظت ہم کریں گے۔ امام اور مولانا حضرات کو ہدیہ کون دے رہے ہیں بتائیے؟ کے سی آر صاحب دے رہے ہیں، اور اس میں بڑھایا گیا۔ کل کے سی آر صاحب نے اعلان کیا ہم 10-10 ہزار روپے کریں گے۔ جو لوگ دین میں کام کرنے والے لوگ ہیں، میں ایک بات بتاتا ہوں عبداللہ صاحب، جب میں جاتا ہوں تو میں نے ایشو پہ سی ایم صاحب سے بات کرتا ہوں۔ جب امام موذن کی بات آئی تھی، میں سی ایم صاحب سے ذکر کیا صاحب کہ امام موذن حضرات بہت پریشان رہتے ہیں صاحب، اپن 14 سال موومنٹ میں کم سے کم 14 سال میں 14 مرتبہ آج ہاؤس پہ دھرنا دیا ہوں، امام اور موذن حضرات کو کچھ ہدیہ مقرر کیا جائے، مگر کانگریس بہری اور گونگی تھی، کبھی نہیں سنا۔ میں کہتا تھا کہ ایک بار تلنگانہ بنے تو ہم پاور میں آئیں گے تو ضرور کریں گے۔ جب میں کے سی آر صاحب سے جا کے ذکر کیا تو کے سی آر صاحب نے کیا کہا سن لیجیے۔ انہوں نے محمود بھائی، جس سرزمین پہ خدا کی عبادت ہوتی ہے، یقیناً محاذ کئی مشکل حالات سے بھی ہم نجات حاصل کرتے ہیں۔ یہ کے سی آر صاحب کا نظریہ ہے، بڑی بات ہے کہ یہ ہمارے امام اور مولانا ہمارے لیے ہمیشہ دعا کرتے رہتے ہیں۔ اس سرزمین پہ 5 بار سجدہ ٹیکتے ہیں، سر ٹیکتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اسٹیٹ میں امن ہو، قائم ہو، یہاں پہ ترقی ہو۔ 100% کو ہدیہ دینا چاہیے۔ آپ کل سے ہی سرکولر جاری کر دیں گے، 10,000 امام مولانا کو 5,000 دے دے گا، بعد میں 7,000 لوگ پینڈنگ تھے انہیں بھی۔ لیکن اس کی بھی شکایتیں ہیں 6 ماہ اس کی تنخواہ روکی جا رہی ہے۔ ڈیفینیٹ 2 چیزیں ہیں عبداللہ صاحب،
ہمارے پاس پرنٹنگ پریس نہیں ہے. اوکے. نظام کے زمانے میں ٹنگسال تھا, یہاں پہ نوٹ چھپتے تھے. یہ سینٹرل گورنمنٹ نوٹ چھپتے ہیں, ہمارے پاس تو نہیں. جی ایس ٹی جو آتا ہے پہلے سینٹرل گورنمنٹ کو جاتا ہے, اس کے بعد ہمارے پاس واپس آتا ہے 50%. کافی زمانے سے ہماری اور سینٹرل گورنمنٹ کی بہت زیادہ جھگڑا چل رہا ہے, آپ بھی جانتے ہیں. ہم پر وقت پہ پیسے نہیں آ رہے, جس کی وجہ سے تھوڑی دیری ہو رہی ہے. ہم ان کی معذرت بھی چاہتے ہیں, مگر ضرور جب موقع آیا, لوگوں نے مجھے خوشی کا بھی اظہار کیا, صاحب اچھا کرے, صاحب رمضان کی عید کو دیتے رہے, بقرعید کو دیتے رہے. جب بھی مشکل کے ٹائم پہ اچھی رقم مل جا رہی, مہینے کو مہینہ دیے تو خرچہ اٹھاتے, کیسا بھی تنقید میں چلاتے, مگر جب عید آتی ہے تو پیسے آپ کلیئر کر دیتے. کسی کا ایک پیسہ ڈیلے ضرور ہو رہا ہے, میں کسی کو ناغہ نہیں کیا گیا. اب تو 10,000 کر دیا گیا. میں ایک بات کہتا ہوں, 1000 کی بات کرتے, ایک بات بولتا ہوں آپ کو, آپ کبھی کسی کے بھون دیکھے آپ جا کے؟ کبھی گاندھی بھون دیکھے؟ برابر. کبھی تلنگانہ بھون آیا؟ آئے. تو اب رمضان کا ایک مہینہ تلنگانہ بھون میں باضابطہ لاؤڈ اسپیکر میں ادا ہوتی, کیا میں ہوتی؟ برابر سنا. ایک مہینہ امام کا تقرر کیا جاتا, موذن کا تقرر کیا جاتا, جو بھی مسلم لیڈران وہاں پر ان کی آتے ان کے روزے کا اہتمام کیا جاتا ہے. باضابطہ جماعت کے ساتھ نماز کہاں ہوتا ہے؟ تلنگانہ بھون میں ہوتا ہے. برابر. یہ بات ارے پرسوں ہمارے ساتھ سہیل صاحب ہماری پارٹی جوائن کرے, جو کانگریس کے مائنارٹی پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے کہا گاندھی بھون میں کبھی نماز کا اہتمام کیا تھا تو لوگوں کے چہرے اتر جاتے. تو آج ہمارے پاس تو سی ایم صاحب کی طرف سے افطار کا اہتمام کیا جاتا, امام کا تقرر کیا تھا, موذن کا, اور باضابطہ مائک کے اندر آزان دی جاتی ہے تلنگانہ بھون کے اندر. تو میں مسلم بھائیوں کو ایک بات کا تحفظ دینا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے, ہم کبھی بھی, ہماری پارٹی ہو یا ہمارے سی ایم صاحب ہو, ایسا مسلمان بھائی کبھی سوچ بھی نہیں سکتے ہماری گردن کٹ جائے گی, پر ہزار رکنے والی نہیں. بڑی بات ہے. یعنی جو ناظرین کو تجسس ابھی یہ ذہن میں ڈالا گیا کہ آنے والے وقت 2024 میں آذان پر پابندی لگائی جائے گی اور اس طریقے سے دینی مدارس پر بین لگایا جائے گا نوٹسوں کے ذریعے, لیکن یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ گردن کٹے گی مگر آذان لاؤڈ اسپیکر پر کبھی نہیں ہوگی. بڑی اچھی بات ہے تلنگانہ کے تمام مسلمانوں کے لیے اور عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے بہت اچھی بات ہے. چلے ایک اور دینی مدارس کو لے کر جب بات اٹھی ہے تو ایک اہم سوال ہے کہ ہندوستان کی مایہ ایک عظیم دینی درسگاہ ہے جامعہ نظامیہ. جامعہ نظامیہ میں KCR سے صاحب نے اپنی طرف سے جو بھی ایک ہدیتاً ایک ایڈیٹوریم کا وہاں پر عمارت کو تعمیر کیا ہے. کیا اس طریقے سے مسلمانوں کی جب ووٹ کی بات آ رہی ہے تو علماء کرام اور جو بھی اکابرین ہیں ان کا بہت بڑا سپورٹ آپ کی پارٹی کو مل رہا ہے, تو کیا جامعہ نظامیہ کی جیسی عظیم دینی درسگاہ ہے اس کے لیے KCR صاحب, کیونکہ وہاں پر ہزاروں مسلمان, لاکھوں مسلمان اب تک پڑھ کے نکلے ہیں, تو کیا اس کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ یا کچھ اور ترقی کے کام ہوں گے؟ عبداللہ صاحب میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. ہندوستان آزاد ہو کے 75-77 سال ہو چکے ہیں, کوئی چیف منسٹر جامعہ نظامیہ کا دورہ کیا کہ آپ بتائیے؟ نہیں کیا. برابر. ہمارے چیف منسٹر سے پہلے چیف منسٹر جو جامعہ نظامیہ کا دورہ کرے, میں خود ان کے ساتھ تھا. جامعہ نظامیہ دیکھنے کے بعد سی ایم صاحب نے کہا آپ کے پاس کوئی آڈیٹوریم نہیں ہے. خلیل صاحب نے کیا, صحیح نہیں ہے صاحب, اگر بن گیا تو بہتر ہے. برابر. سی ایم صاحب نے اسی کو اعلان کیا جتنا خرچہ ہو برابر میری طرف سے, حکومت کی طرف سے آڈیٹوریم بنایا جائے گا. عبداللہ صاحب 14 کروڑ 60 لاکھ روپے خرچے سے آڈیٹوریم بنائے گا. بڑی بات ہے. اب معمولی بات ہے کیا بتائیے, یقیناً بہت بڑا مدرسہ ہے وہ, جو انور اللہ صاحب اس کے بانی ہیں. انہوں نے دنیا کی تعلیم بھی دی, انوار العلوم کالج بھی انہوں نے قائم کیا, جامعہ نظامیہ بھی انہوں نے قائم کیا. ڈیفینیٹ اس کا احترام کرتے ہیں. باضابطہ وہاں جو بچے پاس, آپ دیکھیے وہاں ماڈرن ایجوکیشن بھی دیا جا رہا ہے. ان بچوں کو عالم فاضل کا جو کورس ہے اس کو انٹرمیڈیٹ کی ڈگری دی جا رہی ہے. یہ دینے والے کو یہ تو KCR صاحب ہے. تو ڈیفینیٹ میں آپ کو بتاتا ہوں, ہم علماؤں کا بڑا احترام کرتے ہیں. ہم تو معمولی انسان ہیں, ان کے جو پاؤں میں چپل کے نیچے جو دھول رہتی نا اس کے برابر ہے. ہم آج آپ کے سامنے نہیں کہہ رہے ہیں. جب مجھے نرگنڈے میں قرات کا مقابلہ ہوا, قاری حضرات آئے تھے پورے ہندوستان کے, میں نے کہا آپ وہ اہم شخصیتیں ہیں جو قرآن کو اپنے دل میں رکھتے ہیں. بڑی بات. ایک بار کا واقعہ سناتا ہوں آپ کو. ایک بار سی ایم صاحب سے کسی نے کہا صاحب ڈنمارک میں قرآنوں کو جلایا جا رہا ہے. سی ایم صاحب نے کہا وہ بیوقوف انسان ہے. ارے قرآن کب ختم ہوگی معلوم, جلانے سے ختم نہیں ہوگی, جس دن قیامت آئے گا اس دن قرآن ختم ہوگی. سی ایم صاحب کے الفاظ ہیں. KCR صاحب کے جو الفاظ ہیں, انہیں جو دینی معلومات ہے بہت اچھے معلومات ہے. جب سی ایم صاحب نے غصے سے کہا کہ قرآن جائے تو والا بیوقوف ہے وہ, قرآن جلنے سے جلتی ہے. قرآن تو جب ختم ہوگی جب قیامت آئے گی. بے شک صحیح. قرآن تو دلوں میں ہے. بے شک. اس لیے ہم بھی یہی بندے, کسی کو 56 انچ کی سینے کی ضرورت نہیں ہے, 6 انچ کا جو دل ہے نا برابر وہ نرم ہونا چاہیے, وہ KCR صاحب کی طرح ہونا چاہیے.